अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में हम ये जानेंगे रोज़ा के लिए सहरी खाना क्या है। अगर सहरी के वक्त किसी की आँख नहीं खुली या आँख खुली मगर सहरी का वक्त नहीं था और उसने रोज़ा रख लिया तो क्या उसका रोज़ा होगा या नहीं। तो आइए सबसे पहले हम हदीस करीम देखते हैं कि हदीस पाक में सहरी के हवाले से क्या इरशाद हुआ है। बुखारी शरीफ में हदीस पाक मौजूद है, क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तसहरु फ़इन्ना फ़िस्सहूरि बरकतन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सहरी करो क्योंकि सहरी में बरकत है। यानी जब आदमी सहरी खाता है उस खाने की वजह से उसको बरकतें नसीब होती है। एक और हदीस पाक सहरी के हवाले से है जो सही मुस्लिम में है कि अन अमर इब्न अल-आस अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल फ़स्लु मा बैना सियामिना व सियाम अहलिल किताबी अकलतुस सहरी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि हमारे रोज़ों के दरमियान और अहले किताब के रोज़ों के दरमियान जो फ़र्क है वो सहरी खाना है। तो सहरी की हैसियत एक इम्तियाज़ी हैसियत है कि अहले किताब भी रोज़ा रखते हैं और हम भी रोज़ा रखते हैं, लेकिन दोनों में फ़र्क ये है कि हम सहरी खा कर रोज़ा रखते हैं और अहले किताब बिना सहरी खाए रोज़ा रखते हैं। तो इस हदीस पाक से मालूम चला कि सहरी खाना सुन्नत है। अब सहरी के बगैर रोज़ा होगा कि नहीं, इस ताल्लुक़ से फतावा किताबों में आया है। एक ये किताब है फतावा फैज़ुर रसूल जो हुज़ूर फ़क़ीह मिल्लत मुफ्ती जलालुद्दीन अहमद अमजदी रहमतुल्लाह अलैह की लिखी हुई है। आप इसके जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 513 पर इरशाद फरमाते हैं, आपसे सवाल हुआ बगैर सहरी के रोज़ा रखना कैसा है, तो आप जवाब में इरशाद फरमाते हैं बगैर सहरी के रोज़ा रखना जायज़ है। आगे लिखते हैं मगर मुस्तहब ये है कि सहरी खाकर रोज़ा रहे कि हदीस शरीफ में इसकी बहुत फजीलतें आई हैं। तिबरानी औसत में और इब्न हिब्बान सही में हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह और उसके फ़रिश्ते सहरी खाने वालों पर दुरूद भेजते हैं। और इमाम अहमद हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि सरकार अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहरी कुल की कुल बरकत है, उसे न छोड़ना अगरचे एक घोट पानी ही पी ले, इसलिए कि सहरी खाने वालों पर अल्लाह और उसके फ़रिश्ते दुरूद भेजते हैं। तो इन इबारत से जहाँ हमें ये मालूम चला कि बग़ैर सहरी के रोज़ा रखना जायज़ है, लेकिन मुस्तहब ये है कि आदमी सहरी खाकर रोज़ा रखे। और चूँकि सहरी खाना बहुत बड़ी फजीलत की बात है, इसमें बरकतें मिलती है, तो अगरचे सहरी के बिना रोज़ा हो जाएगा, लेकिन सहरी खाना चूँकि ये सवाब का काम है, बरकत की बात है, तो अगर कोई शख्स कभी कभार बिना सहरी के रोज़ा रख लेता है या किसी वजह से सहरी नहीं खा पाता या उसकी आँख नहीं खुल पाती तो कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन अगर कोई शख्स सहरी ना खाने की आदत बना ले और वो बग़ैर सहरी के रोज़ा रखने का आदी हो जाए तो जाहिर सी बात है जो सहरी में बरकत है और सहरी के हवाले से जो हमने अहादीस करीमा पढ़ी इसकी जो फजीलतें हैं तो वो शख्स इन फजीलतों से और सहरी की बरकतों से महरूम हो जाएगा। लेकिन रोज़ा रखने के लिए नीयत ज़रूरी है। अगर किसी ने बग़ैर नीयत के रोज़ा रख लिया तो उसका रोज़ा नहीं होगा। हम और आप जानते हैं कि नीयत दिल के इरादे का नाम है, ज़बान से कहना ज़रूरी और शर्त नहीं है। और किसी ने रमज़ान के रोज़े की नीयत नहीं की, सबसे पहले तो सहरी खाना ही एक नीयत है कि आदमी सहरी इसलिए करता है ताकि दिन में रोज़ा रखे। लेकिन अगर किसी ने उस वक्त नीयत नहीं की तो इसका वक्त कब से कब तक है, तो किताबों में आया है रोज़ा की नीयत का जो वक्त है, इसका जो टाइम टेबल है वो गुरूब आफ्ताब से लेकर निस्फ़ुन नहार तक, यानी गुरूब आफ्ताब के बाद से लेकर अगर कोई शख्स रात में नियत कर लेता है तो उसकी नियत मानी जाएगी। लेकिन अगर किसी वजह से नियत रात में नहीं कर पाया तो दिन में ये ज़रूरी है कि निस्फ़ुन नहार से पहले पहले रोज़ा की नियत कर ले। निस्फ़ुन नहार का वक्त 11 साढ़े 11 बजे तक होता है, तो अगर कोई शख्स रात में नियत नहीं कर पाता है तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो निस्फ़ुन नहार से पहले पहले रोज़ा की नियत कर ले। लेकिन उसमें भी चंद चीज़ें जो याद रखने की और ध्यान रखने की ज़रूरत है कि जब दिन में रोज़ा की नियत करे तो ज़रूरी है कि उस वक्त ये नियत करे कि मैं सुबह सादिक से रोज़ेदार हूँ। अब ऐसा नहीं कि अगर कोई शख्स दिन में रोज़ा रख रहा है
اور وہ یہ نیت کر لیتا ہے کہ میں ابھی سے روزہ دار ہوں، تو پھر اس کا روزہ نہیں مانا جائے گا۔ ضروری ہے کہ وہ یہ نیت کرے کہ میں صبح صادق سے روزہ دار ہوں۔ یہ فتاوی ہندیہ ہے، اس کے جلد اول صفحہ نمبر 195 میں ہے کہ جازا صوم رمضان والنذر المعین والنفل بنیت ذالک اليوم او بنیت مطلق الصوم او بنیت النفل من اللیل الی ما قبل نصف النہار۔ تو اس عبارت کا مطلب یہ ہے کہ رمضان، نذر معین اور نفل وغیرہ کے جو روزوں کی نیت کرنی ہے وہ رات سے لے کر نصف النہار سے پہلے تک۔ اور اسی طرح کا مفہوم در مختار کی تیسری جلد میں ہے، صفحہ نمبر 338 میں ہے فَيَصِحُّ أَدَاءُ صَوْمِ رَمَضَانَ وَالنَّذْرِ الْمُعَيَّنِ وَالنَّفْلِ بِنِيَّةٍ مِنَ اللَّيْلِ فَلَا تَصِحُّ قَبْلَ الْغُرُوبِ وَلَا عِنْدَهُ إِلَى الضَّحْوَةِ الْكُبْرَى لَا بَعْدَهَا وَلَا عِنْدَهَا، یعنی غروب آفتاب کے بعد سے لے کر رات کے جس حصے میں نیت کی جائے، نیت مانی جائے گی، یا نصف النہار سے پہلے تک اگر رات میں نیت نہیں کر پایا ہے تو اس سے پہلے روزہ کی نیت کر سکتا ہے۔ اسی رد المحتار میں ہے النیۃ شرط فی الصوم وہی ان یعلم بقلبہ انہ یصوم، روزہ میں نیت شرط ہے، وہ یہ ہے وہ اپنے دل میں جانتا ہو کہ وہ روزہ رکھ رہا ہے۔ ولیست النیۃ باللسان شرطا، نیت زبان سے کہنا شرط نہیں ہے۔ ولا خلاف فی اول وقتہا وہو غروب الشمس، اور اس کا جو اول وقت ہے نیت کا وہ غروب شمس ہے۔ اسی میں آگے ہے کہ ان التسحر نیت، کہ سحری کھانا ہی نیت ہے۔ اسی رد المطار میں ایک جگہ اور ہے اذا نوى الصوم من النهار ينوي انه صائم من اوله حتى لو نوى قبل الزوال انه صائم من حين نوى لا من اوله لا يصير صائما۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی نے رات میں نیت نہیں کی اور دن میں نیت کر رہا ہے تو ضروری ہے کہ وہ یہ نیت کرے کہ وہ صبح صادق سے روزہ دار ہے، لیکن اگر وہ اسی وقت نیت کر رہا ہے کہ میں ابھی سے روزہ دار ہوں نہ کہ صبح صادق سے، تو پھر وہ روزہ دار نہیں مانا جائے گا اور اس کا روزہ نہیں ہوگا۔ فتاوی فیض الرسول ہے، جلد اول اور صفحہ نمبر 512 میں ہے کہ ادائے رمضان کا روزہ اور نذر معین و نفلی روزہ کی نیت رات سے کرنا ضروری نہیں، اگر ظہوہ کبریٰ یعنی دوپہر سے پہلے نیت کر لی تب بھی یہ روزے ہو جائیں گے۔ تو اس سے ہمیں پتہ چلا کہ رمضان کے روزے کی نیت کا جو وقت ہے غروب آفتاب سے لے کر نصف النہار سے پہلے تک۔ ایک اور کتاب ہے بہار شریعت، جس کے مصنف علامہ صدر الشریعہ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ آپ اس کے 5ویں حصہ صفحہ نمبر 969 میں تحریر فرماتے ہیں کہ سحری کھانا بھی نیت ہے، خواہ رمضان کے روزہ کے لیے ہو یا کسی اور روزہ کے لیے، مگر جب سحری کھاتے وقت یہ ارادہ ہے کہ صبح کو روزہ نہ ہوگا تو یہ سحری کھانا نیت نہیں۔ تو اس سے بھی پتہ چلا کہ سحری کھانا یہ خود ایک نیت ہے۔ ہاں، لیکن اگر کوئی سحری کھا لیا لیکن اس کا ارادہ یہ ہے کہ صبح روزہ نہیں ہوگا تو پھر یہ اس کا سحری کھانا نیت نہیں مانا جائے گا۔ اسی کے پیج نمبر 967 میں ہے ادائے روزہ رمضان اور نذر معین اور نفل کے روزوں کے لیے نیت کا وقت غروب آفتاب سے ظہوہ کبریٰ تک ہے، اس وقت میں جب نیت کر لے یہ روزے ہو جائیں گے۔ اور پیج نمبر 968 میں ہے دن میں نیت کرے تو ضرور ہے کہ یہ نیت کرے کہ میں صبح صادق سے روزہ دار ہوں، اور اگر یہ نیت کی کہ اب سے روزہ دار ہوں صبح سے نہیں تو روزہ نہ ہوا۔ اگرچہ ان 3 قسم کے روزوں کی نیت دن میں بھی ہو سکتی ہے مگر رات میں نیت کر لینا مستحب ہے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ اگر رات میں نیت نہیں کر پایا تو دن میں بھی نیت کر سکتا ہے، اس کا ایک جو وقت ہے کہ نصف النہار سے پہلے تک، اس سے پہلے روزے کی نیت کر سکتا ہے۔ لیکن بہتر اور مستحب یہ ہے کہ رات ہی میں نیت کر لے۔ آدمی اگر دن کے بھروسے ہو کہ میں دن کو روزے کی نیت کروں تو ہو سکتا ہے کہ کسی کام کی وجہ سے یا کہیں مصروفیت کی وجہ سے نیت کرنا بھول جائے تو اس کا روزہ نہیں ہوگا۔ تو ان تمام باتوں سے ہمیں پتہ چلا کہ سحری کھانا سنت ہے، سحری ضرور کھانی چاہیے، لیکن اگر کوئی سحری کھائے بغیر روزہ رکھتا ہے تو اس کا روزہ ہو جائے گا، البتہ وہ سحری کی برکتوں سے محروم مانا جائے گا۔ اور اگر کسی نے رات میں نیت نہیں کی اور دن میں روزہ کی نیت کرتا ہے تو نصف النہار سے پہلے روزہ کی نیت کر سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو سنتوں سے محبت کرنے والا بنائے اور سنتوں پر
عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔